इस शनिचर महफिल मुशायरा में देखिए टांडा उत्तर प्रदेश में मुनक्किदा एक शानदार उर्दू मुशायरा रात 9:30 बजे सिर्फ ATV उर्दू पर। इस प्रोग्राम को पेश कर रहे हैं जिंदा तिलिस्मात, तमाम मौसमी बीमारियों की एक असरदार दवा। ताउन कर रहे हैं मिला स्किन क्रीम एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। 23 कारगर जड़ी बूटियों का करिश्मा, बस है तो नूरामेंट है ना। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मकदम और आप देख रहे हैं टीवी का खास प्रोग्राम जश्न मिलादुन्नबी। नाज़रीन, हमारे पास जश्न मिलादुन्नबी की प्रोग्राम को लेकर बहुत सारे सवालात हिंदुस्तान और हिंदुस्तान के बाहर आ रहे हैं और लोग ये चाहते हैं कि उनके जो सवालात उनके हैं उनका तसल्ली बख्श जवाब दिया जा सके। हमारे पास यहाँ पे शराफत साहब जो सवाल आया है, इसमें बहुत अहम सवाल यहाँ से आया है। सलाहुद्दीन साहब का बेंगलोर से, वो जानना चाहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के जो तमाम पहलू हैं, हर पहलू एक खास नमूना है और उन पर इंसान अमल करता है, लेकिन वो चाहते हैं कि मुख्तसर वक्त में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तर्ज जिंदगी के बारे में बताएं, जिस पर अमल करके अपनी जिंदगी को रोशन किया जा सकता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी में अल्लाह रब्बुल आलमीन की मारिफत कुल्ली तौर पर पाई जाती है जी। कभी भी आप अल्लाह के से बेताल्लुक नहीं होते थे। इबादत के बारे में तो आप जानते ही हैं कि इतनी इबादत करते थे, इतनी के पैरों पे वर्म आ जाता था, लेकिन अल्लाह की इबादत के साथ साथ अल्लाह के बंदों के जो हकूक और जो जिम्मेदारियां आप पर आयद होती थी उसको भी अदा करते थे। हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद दोनों चीजें जी। यानी अहले खाना की जिम्मेदारियां, बीवियों की जिम्मेदारियां, औलाद की जिम्मेदारियां, पड़ोसियों की जिम्मेदारियां, आप माशरे की, शागिर्दों की और सहाबा की जिम्मेदारियां, उससे बेगाना नहीं रहते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इस्लाम आपने खुद पेश फरमाया, अल्लाह का हक भी और अल्लाह के बंदों का हक भी, आपकी पूरी जिंदगी इसकी आईनादार थी। यही वजह थी कि कई कई दिन तक आपके घर में चूल्हा नहीं जलता था। जो आता था, जो हदिये आते थे, जो तोहफे आते थे, वो सब तकसीम हो जाया करते थे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि मेरे पास बहुत पहाड़ के बराबर भी सोना आए तो मैं ये पसंद नहीं करूंगा कि 1 या 2 रात गुजर जाए और वो रहे, सिवाय इसके कि जो अगर मेरे ऊपर कोई कर्जा होगा उसकी अदायगी के लिए रखूंगा। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान सखावत थी। तो दोनों पहलू हैं इसके, और आपकी मुबारक जिंदगी में ये भी मिलता है कि आपके अंदर तकब्बुर नहीं था, गुरूर नहीं था, सादगी थी, तवाज़ो थी, मिस्कीनियत थी। यही वजह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहां आपको आला तरीन लक़ब रहमतुल लिल आलमीन से नवाजा है, वहां आपकी तवाज़ो और मिस्कीनियत के पेश नजर फरमाया, सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना लहू। मेराज शरीफ का वाक़या, इतना बड़ा एजाज इनायत फरमाया गया कि बैराज पे 7 आसमानों की सैर, जन्नत दोज़ख के मनाजिर, अंबिया से मुलाकात, अंबिया की इमामत, और वहां इस्तेमाल फरमाया अब्द। और ये इस वजह से कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था कि हमने हर नबी को लक़ब दिया है, आप खुद फरमाएं कि आप अपने लिए कौन सा लक़ब तजवीज फरमाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अपने लिए अब्द का लफ्ज तजवीज करता हूं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 2 इनामात आपको इनायत फरमाया, एक तो मेराज और एक क़यामत के दिन आप शफाअत का हक, शफाअत की जिम्मेदारी आप ही को होगी सबसे पहले। ये उस तवाज़ो और मिस्कीनियत की वजह से आपने खुद फरमाया, मन तवाज़ा लिल्लाहि रफ़अहुल्लाह, जो अल्लाह के लिए तवाज़ो करेगा, मिस्कीनियत बेचारगी का इजहार करेगा, अल्लाह उसको बुलंद करेगा। अल्लाह मुतकब्बिरीन को दरियाओं में गर्क कर देता है, मुतकब्बिरीन को जमीन में धंसा देता है, तकब्बुर गुरूर करने वालों को का अल्लाह मुंह सियाह कर देता है, बेइज्जत कर देता है। हमेशा हम में से हर एक को, बिलखुसूस अहले इस्लाम को,
اپنے دائرے میں رہنا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ ہمارے نبی جب اتنے بڑے ہیں کہ بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر کہ آپ سب سے بڑے ہیں، لیکن آپ کی مسکینیت کا یہ حال تھا. جی اس طرح سے آپ نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مرتبہ ہے، جو آپ کی عظمت ہے، وہ ساری چیزوں کے بارے میں اللہ نے بدوان قرآن بیان کیا ہے. لیکن جب ہم ایک عام انسان کی زندگی میں آتے ہیں تو ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ معاشرے میں جس طرح سے بہت سارے لوگ ہیں ایسے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مرتبے کو نہیں جانتے. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی بات ہے یا دوسرے راستے ہیں، وہاں پر کہیں نہ کہیں ان سے جو ہے ایسی چیزیں سرزد ہو جاتی ہیں کہ جس میں گستاخی کا پہلو آنے لگتا ہے. اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو جان بوجھ کر بھی گستاخی کر دیتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں مبارک میں. تو اس سے متعلق ایک سوال ہمارے پاس دو لوگوں نے کیا ہے، ایک تو رزاق صاحب نے گنٹور سے، دوسرے مہتاب صدیقی صاحب نے. وہ جاننا چاہتے ہیں کہ اگر اس طرح کی گستاخی کسی سے سرزد ہوتی ہے کیا ایسے لوگوں سے رشتہ رکھا جا سکتا ہے؟ دیکھیے دو چیزیں ہیں اس سلسلے میں. ایک تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور نبوت کو تسلیم نہ کرنا. جیسے کوئی شخص کسی اور کو اپنا پیغمبر مانتا ہے، کسی اور کو اپنا رہنما مانتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتا، یہ اس کا گناہ تو ہے، خطا تو ہے، یہ وہ ہے. لیکن اس معنی میں اس کو گستاخی نہیں کہہ سکتے کہ وہ اپنی زبان کو آپ کے مرتبے کے خلاف استعمال کر رہا، بے ادبی کر رہا ہے. یہ وہ اور جو بے ادبی کر رہا ہے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس سے کوئی رشتہ رکھا جائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی اپنے ایک کم عمر بھتیجے کو منع کر رہے تھے. بچوں کی عادت ہوتی ہے کہ زمین سے کنکر پتھر اٹھائے پھینکنے لگے بلا وجہ. انہوں نے چچا نے اپنے بھتیجے کو منع کیا کہ اس طرح پتھر مت پھینکو، کسی کی آنکھ بھی لگ سکتی ہے، آنکھ پھوٹ سکتی ہے. یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے. لیکن بچے ہی تو تھے، وہ پتھر پھینکنے لگے. ان کو غصہ آیا اور انہوں نے کہا کہ میں تجھ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد سنا رہا ہوں اور تو اس پہ عمل نہیں کر رہا، ان کا نظر انداز کر رہا ہے. جا، میں تجھ سے زندگی بھر بات نہیں کروں گا. تو ایک نمونہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سننے کے بعد ایک نابالغ بچے سے اس کی نافرمانی پر اس کا چچا اس سے قطع تعلق کرتا ہے. ظاہر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جناب میں اور آپ کی بارگاہ میں اگر کوئی گستاخی کرتا ہے تو بالکل اس سے کوئی رشتہ نہیں رکھنا چاہیے. ہاں، دوسری ترکیبوں سے اس کو مجبور کرنا چاہیے کہ وہ توبہ و استغفار کرے. ناظرین، اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو مہمان یہاں پر آیا اور آپ کی جو سوال آتا ہے اس پر بہت ہی بہترین طریقے سے مولانا سید شرافت علی ندوی صاحب نے یہاں پر جواب دیا. تو ناظرین، ہمارا یہ پروگرام یہیں پر ختم ہوتا ہے. ہم اپنے دونوں مہمانوں کے یہاں پہ شکریہ ادا کرتے ہیں، لیکن چلتے چلتے اپنے نعت خواہ مولانا اللہ کشی نگری صاحب سے گزارش کریں گے کہ خوبصورت نعت پاک کا نذرانہ پیش کریں. بے سہارا ہوں میں، آسرا چاہیے. بے سہارا ہوں میں، آسرا چاہیے. ایک نگاہ کرم اے خدا چاہیے. ایک نگاہ کرم اے خدا چاہیے. زندگی کو میری روشنی کے لیے، زندگی کو میری روشنی کے لیے، زندگی کو میری روشنی کے لیے، زندگی کو میری روشنی کے لیے. نقش پائے شہ انبیاء چاہیے، نقش پائے چاہیے. یاد مولا سے غفلت رہی عمر بھر، یاد مولا سے غفلت رہی عمر بھر، یاد مولا سے غفلت رہی عمر بھر. زندگی اب تجھے سوچنا چاہیے، بہت سبحان اللہ. زندگی اب تجھے سوچنا چاہیے. دیکھیے جی ارشاد. ورد صلی علی لب پہ جاری رہے، سبحان اللہ. ورد صلی علی جاری رہے. ورد صلی علی لب پہ جاری رہے، ورد صلی علی لب پہ جاری رہے. پاک لیکن زبان کی ادا چاہیے. سبحان اللہ. پھر پڑھیے، پاک لیکن زبان کی ادا چاہیے.
کہ لیکن زباں کی ادا چاہیے، سیرت پاک کو اپنی منزل بنا، سیرت پاک کو اپنی منزل بنا، سیرت پاک کو اپنی منزل بنا، گر تجھے آخرت کی بقا چاہیے، گر تجھے آخرت کی بقا چاہیے. بہت بہت سبحان اللہ. چاہیے. شعر آخری ارشاد کہ التجا ہے ولی کی دم آخری، بہت بہت اچھا. التجا ہے ولی کی دم آخری، لب پہ بس کلمہ طیبہ چاہیے، بس کلمہ طیبہ بس چاہیے. کلمہ طیبہ چاہیے، بے سہارا ہوں میں آسرا، بہت خوب بہت خوب. نگاہ کرم اے خدا چاہیے، بے سہارا ہوں میں آسرا چاہیے، ایک نگاہ کرم اے خدا چاہیے. بہت خوب بہت خوب. زندگی ETV اردو پر اگلا پروگرام آداب. ETV اردو نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں خبرنامہ. سب سے پہلے ہیڈ لائنز. مرکزی کابینہ کی میٹنگ میں انسداد بدعنوانی ترمیمی بل کو منظوری، نئی یوتھ پالیسی کو ملی ہری جھنڈی. کیجریوال حکومت نے روزانہ جنتا دربار منعقد کرنے کا کیا اعلان، سڑک پر کریں گے عوامی مسائل کی سماعت. کوئلہ بلاک الاٹمنٹ معاملے میں ہوئی غلطی، مرکز کا سپریم کورٹ کے سامنے اعتراف. بازآباد کاری کے لیے ترس رہے فساد متاثرین پر یو پی حکومت نے پھر چھڑکا نمک، فلم ڈیڑھ اشتیا کے لیے 1 کروڑ روپے کی امداد کو دی منظوری. اور دیویانی معاملے کو لے کر ہند امریکہ اختلافات برقرار، امریکی وزیر توانائی نے کیا ہندوستان کا دورہ منسوخ. مرکزی کابینہ نے ٹیلی ویژن چینلوں کے ٹیلی کاسٹ اور ریٹنگ سسٹم میں شفافیت لانے کے مقصد سے ریگولیٹری فریم ورک کی نئی گائیڈ لائنز کو منظوری دے دی. اس کے علاوہ کابینہ نے بدعنوانی پر سختی سے نکیل کسنے کے مقصد سے انسداد بدعنوانی بل میں ترمیم کو بھی ہری جھنڈی دکھائی ہے. مرکزی کابینہ کی میٹنگ میں نوجوانوں کو بااختیار اور تعلیمی و سیاسی میدان میں مستحکم بنانے کے لیے نئی یوتھ پالیسی سن 2014 کو بھی منظوری دی گئی. کرپشن مخالف ہیلپ لائن کے آغاز کے 1 روز بعد دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے ہر روز سڑک پر جنتا دربار منعقد کرنے کا فیصلہ کیا ہے. دہلی کے وزراء بھی سڑکوں پر عوامی مسائل کی سماعت کریں گے. کیجریوال ہر سنیچر کو صبح 9:30 بجے سے 11 بجے تک عوامی مسائل کی سماعت کریں گے، جبکہ روزانہ ایک وزیر عوامی مسائل کی سماعت کرے گا اور مسائل جس محکمے کے ہوں گے اسے روانہ کر دے گا. پرسوں سے ایک سسٹم شروع کر رہے ہیں کہ ہر شنیوار کو دلی سرکار کے جتنے منتری ہیں انکلوڈنگ چیف منسٹر ساتوں کے ساتوں لوگ سچیوالیہ کے سامنے والی سڑک پہ بیٹھیں گے، اور تاکہ کوئی بھی انٹری بیریئر ایکسس بیریئر نہ ہو، کوئی بھی واک ان کر سکتا ہے، کوئی بھی آ سکتا ہے اپنی سمسیا کو لے کے. صبح 9:30 بجے سے 11 بجے تک بیٹھیں گے ہم لوگ. تو جنتا کا سواگت ہے صبح 9:30 سے 11 بجے تک. اور ڈیلی پھر اس کے بعد ہر سیٹرڈے کو تو سبھی منتری بیٹھیں گے،
लेकिन उसके बाद डेली बेसिस पे एक मंत्री सामने बैठा करेगा जो केवल अपना विभाग नहीं सभी विभागों की समस्याएं लिया करेगा और आगे फॉरवर्ड की जाएंगी। टाइमिंग सेम रहेगा जी, टाइमिंग सेम रहेगा। और मुख्यमंत्री अपने मंत्रियों के साथ केवल शनिवार को बैठेंगे और जो ग्रीवांसेस आएंगी उनको, जो अर्जेंट कैटेगरी की ग्रीवांस होंगी, मान लीजिए कोई बहुत बीमार आदमी है उसको तुरंत एडमिशन कराना है या कोई ऐसे केसेस को ऑन द स्पॉट वहीं पे फोन करके सॉल्व कराने की कोशिश की जाएगी। जो बाकी ग्रीवांसेस हैं उनको कैटेगरीज में बांटा जाएगा। मरकजी हुकूमत ने एतराफ किया है कि कोयला ब्लॉक अलॉटमेंट के अमल में कुछ गलत हुआ है। अटॉर्नी जनरल जी वानावटी ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि कोल ब्लॉक फराहमी के सिलसिले में रियासती हुकूमतों से मशवरा करके बेहतर तरीके से अलॉटमेंट किया जा सकता था। मरकज ने जुमेरात को सुप्रीम कोर्ट में इस बात का एतराफ किया है कि कोयला ब्लॉक अलॉटमेंट मामले में कुछ गलत हुआ है। अटॉर्नी जनरल जीई वाहनवटी ने जस्टिस आरएम लोधा की क़यादत वाली 3 रुकनी बेंच के सामने कहा कि मरकज ने नेक नियति से कदम उठाया था लेकिन उससे कोताही हुई है। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि गलती की इस्लाह की जरूरत है। सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने बाज कोयला ब्लॉक्स के डी अलॉटमेंट के ताल्लुक से सवाल किया तो वाहनवटी ने कहा कि इस मसले पर सेंटर आइंदा हफ्ते अपना मौक़िफ सामने रखेगा। अटॉर्नी जनरल ने 2013 में ये कहा था कि कोयला ब्लॉक अलॉटमेंट का मतलब ये नहीं है कि कंपनियां कुदरती वसाइल की मालिक बन जाएंगी, बल्कि कंपनियों को कोयला ब्लॉक अलॉट करने का फैसला पहला मरहला होता है। कोयला की कानकनी के आगाज के बाद ही कंपनियां कोयला पर अपना हक रखती हैं, ताहम इसके लिए कंपनियों को कई तरह की मंजूरियां हासिल करनी पड़ती हैं। इससे कबल कोयला के ज़खायर के लिए मशहूर रियासतें मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, झारखंड, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और मगरबी बंगाल ने अदालत उज़्मा से कहा था कि कोयला ब्लॉक अलॉटमेंट का काम मरकज के तहत होता है और इस मामले में उनका रोल बहुत ही मुख्तसर होता है। वाज़ेह रहे कि कोयला ब्लॉक अलॉटमेंट में बेकायदगियों का इल्जाम लगाते हुए मफाद आम्मा की 3 अर्जदाश्तें दाखिल की गई थीं, जिसकी सुप्रीम कोर्ट समाअत कर रहा है। उन मफाद आम्मा की दरखास्तों में कोयला ब्लॉक अलॉटमेंट को मनसूख करने की अदालत से अपील की गई है। अदालत उज़्मा 1993 से अलॉट करदा कोयला ब्लॉकों का जायजा ले रही है। ब्यूरो रिपोर्ट, ईटीवी न्यूज। सुप्रीम कोर्ट में अटॉर्नी जनरल के एतराफ पर बीजेपी तर्जुमान रविशंकर प्रसाद ने कहा है कि उनका ये सवाल है कि क्या कोयला घोटाले में सीबीआई वज़ीर आज़म से पूछताछ करेगी। उन्होंने कहा है तो मेरा सवाल है, क्या सीबीआई भारत के प्रधानमंत्री से पूछताछ करेगी? अगर वो 32 से 35 कोल ब्लॉक को कैंसिल करने की बात मान रहे हैं तो मतलब गड़बड़ी हुई है। ये भारत के अटॉर्नी जनरल कह रहे हैं। उस समय कोयला मंत्री किसके चार्ज में था? भारत के प्रधानमंत्री के चार्ज में। तो मनमोहन सिंह क्या कोयला मंत्री के रूप में सीबीआई के सामने अपनी भूमिका के बारे में चर्चा करेंगे कि जब वो कोयला मंत्री थे तो उन्होंने ऐसा क्यों होने दिया? अपने खातेदारों को 22 करोड़ 885 लाख रुपए लौटाने के सिलसिले में सहारा ग्रुप की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। सुप्रीम कोर्ट ने सहारा ग्रुप से ये बताने को कहा है कि जो रकम उन्होंने खातादारों को लौटाई है वो कहां से आई है। जस्टिस केएस राधाकृष्णन और जस्टिस केएस खेर पर मुश्तमिल सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने साफ तौर पर सहारा ग्रुप को मुतनब्बे किया कि अगर उन्होंने ये नहीं बताया कि खातेदारों को लौटाई गई रकम कहां से आई तो वो सीबीआई और रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज की जांच के लिए तैयार रहें। याद रहे कि सहारा ग्रुप ये दावा कर रहा है कि इससे अदालती अहकामात के तहत खातेदारों को 22 करोड़ 885 लाख रुपए लौटा दिए हैं। शिवसेना के बाद अब महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना ने भारतीय जनता पार्टी के वजारत उज़्मा के उम्मीदवार नरेंद्र मोदी को तनकीद का निशाना बनाया है। एमएनएस सरबराह राज ठाकरे का कहना है कि वज़ीर आज़म के ओहदे के लिए नामजद होने के बाद मोदी को गुजरात के वज़ीर आला के ओहदे से इस्तीफा दे देना चाहिए था। राज ठाकरे ने मुंबई में मुनक़िदा रैली में सरदार पटेल की तारीफ करने पर भी एतराज जताया है। राज ठाकरे का कहना है कि मोदी को शिवाजी का जिक्र करना चाहिए था। त्या माणसाबद्दल मला त्यांच्या कामाबद्दल गुजरातमध्ये केलेल्या कामाबद्दल मला आदर आहे आणि चांगली गोष्ट वाटते जी मी तेव्हाही बोललो होतो आणि आजही बोलतो। त्याच्यामध्ये काही वेगळं वाटण्यासारखं कारण नाही असावा। पंतप्रधान हा राज्याचा असू नये, त्याच्यासाठी सर्व राज्य ही समान असली पाहिजे।
तो विचार मला असं वाटतं नरेंद्र मोदींनी करावा. गुजरात राज्याच्या मुख्यमंत्रीपदाचा राजीनामा द्यायला पाहिजे. गुजरात के वज़ीर आला नरेंद्र मोदी ने दिल्ली में चल रहे प्रवासी भारतीय सम्मेलन से खिताब किया. मोदी की तकरीर पर आइंदा लोकसभा इंतखाबात की पूरी छाप थी. नरेंद्र मोदी ने वज़ीर आज़म के कल के बयान पर चुटकी लेते हुए कहा कि अब अच्छा दौर यकीनन आने वाला है. मोदी ने कहा कि अब आलमी सतह पर भी तमाम लोग रियासतों से रास्त डील करना चाहते हैं, जो एक अच्छा इशारा है. भारत के पास बहुत सामर्थ्य है और न सिर्फ भारत को लेकिन हम दुनिया को बहुत कुछ दे सकते हैं. ये शक्ति हमारे इस देश के पास है. पिछले दिनों आपने देखा होगा कि दुनिया के सब देशों का ध्यान भारत की केंद्रीय सरकार से हटकर के राज्य सरकारों की तरफ गया है. हर कोई अब सीधा राज्यों के साथ ही डील करना चाहते हैं और उनको लगता है कि भाई एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी वो है. जैसे हुड्डा जी ने कहा, चांडी जी ने कहा, सभी देश इंडियन ओरिजिन हो या बाहर के लोग हों, सबको लगता है भाई अच्छा होगा हम राज्य के साथ सीधा अपना संपर्क बढ़ाएं, कारोबार बढ़ाएं. भारत जैसे फेडरल स्ट्रक्चर के लिए मैं इसे बहुत शुभ संकेत मानता हूं. सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी ने वज़ीर आज़म के इस बयान की तायीद की कि जिसमें वज़ीर आज़म ने कहा था कि हिंदुस्तानी मईशत की बुनियाद काफी मजबूत है और मुल्क बैरूनी सरमायाकारी का बेहतरीन मरकज बनता जा रहा है. सदर जमहूरिया आज दिल्ली में 3 रोजा प्रवासी भारतीय दिवस के इख्तितामी तकरीब से खिताब कर रहे थे. सदर जमहूरिया ने कहा कि हिंदुस्तान एशिया में एक मजबूत मईशत के तौर पर उभर रहा है और इक्तिसादी महाज पर पूरी दुनिया की निगाहें हिंदुस्तान की जानिब देख रही हैं. He is honored for his contribution in the field of community service and promoting ties between India and the Kingdom of Saudi Arabia. Our next award winner, Ms. Ela Gandhi, granddaughter of Mahatma Gandhi. She is a member of Parliament in South Africa from 1994 to 2004. She chairs many trusts and committees and served in public office. Ela Gandhi is honored for her contribution in the field of public service, enhancing India's image and promoting ties. कर्नाटक के साबिक वज़ीर आला बीएस येडियुरप्पा बीजेपी में फिर वापस आ गए हैं. बीजेपी में उनकी वापसी में नरेंद्र मोदी और आरएसएस ने खुसूसी दिलचस्पी दिखाई, जबकि अनंत कुमार और आडवाणी एंड कंपनी इसके मुखालिफ थे. येडियुरप्पा ने सन 2011 में रियासत के वज़ीर आला के ओहदे से हटाए जाने के खिलाफ बगावत करते हुए बीजेपी छोड़कर अपनी नई पार्टी केजीपी तश्कील दी थी. कर्नाटक के कदावर लीडर और साबिक वज़ीर आला बीएस येदियुरप्पा की बीजेपी में वापसी मुतवक्के थी. नई दिल्ली में येदियुरप्पा और कांग्रेस के लीडरों की खुफिया मुलाकात हुई थी, लेकिन ये किसी मंतिकी नतीजे पर नहीं पहुंच सकी. इसके बाद से ही सियासी गलियारों में ये खबरें गश्त कर रही थीं कि किसी भी वक्त येदियुरप्पा अपने पुराने घर यानी बीजेपी में वापस आ सकते हैं. बीजेपी के जनरल सेक्रेटरी अनंत कुमार येदियुरप्पा के बीजेपी में फिर से शामिल होने के मुखालिफ थे, लेकिन आरएसएस की रजामंदी ने येदियुरप्पा की बीजेपी में वापसी की राह हमवार कर दी. पार्टी सदर राजनाथ सिंह और येदियुरप्पा के दरमियान आरएसएस के ज्वाइंट जनरल सेक्रेटरी दत्तात्रेय होसेबल के आबाई मकाम शिमोगा जिले में मुलाकात हुई. ये मुलाकात दिसंबर के आखिरी हफ्ते में हुई और इसी मुलाकात में येदियुरप्पा की पार्टी में फिर से शमूलियत का फैसला किया गया. नरेंद्र मोदी ने भी येदियुरप्पा की वापसी में अहम रोल अदा किया है. मोदी को उम्मीद है कि येदियुरप्पा की वजह से लोकसभा इंतखाबात में बीजेपी को कर्नाटक में 15 से 18 सीटें मिल सकती हैं. अगरचे येदियुरप्पा और बीजेपी की जानिब से ये कहा जा रहा है कि उनकी वापसी गैर मशरूत है, ताहम येदियुरप्पा के करीबी लोगों ने इंकिशाफ किया है कि एनडीए के इख्तिदार में आने की सूरत में बीजेपी ने येदियुरप्पा को मरकज में काबीनी वजीर बनाने का वादा किया है. ताहम येदियुरप्पा के बाज हिमायती मानते हैं कि येदियुरप्पा दिल्ली जाने की बजाय कर्नाटक में ही अपोजिशन लीडर बनने को तरजीह देंगे. खबरें ये भी हैं कि येदियुरप्पा शिमोगा से लोकसभा का इंतखाब लड़ सकते हैं, ताहम येदियुरप्पा इन खबरों से इनकार कर रहे हैं. उनका कहना है कि वो सिर्फ नरेंद्र मोदी को वज़ीर आज़म बनाने के लिए बीजेपी में वापस आए हैं. ब्यूरो रिपोर्ट, ईटीवी न्यूज.
غیر مقیم ہندوستانیوں کی سالانہ کانفرنس میں شرکت کے لیے دنیا کے مختلف حصوں سے 1000 سے زائد ہندوستانی دہلی آئے ہوئے ہیں۔ اس موقع پر سینئر صحافی قربان علی نے برطانیہ سے آئی ہندوستانی نژاد چاند کرن سے گفتگو کی۔ چاند کرن نے شکایت کی کہ کانفرنس میں NRI کے مسائل سننے والا کوئی نہیں ہے۔ سے جاننا چاہوں گا کہ کیا مقصد تھا آپ کا اس کانفرنس میں آنے کا، اور آپ کی جو توقعات ہیں وہ کس حد تک کھری اتری؟ میں آپ سے خاص طور پہ یوں کہنا چاہتی ہوں کہ میں یہاں کبھی نہیں آئی، پہلی بار آئی ہوں، اور میری خاص ذاتی جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ میں یہاں پہ ریٹائر ہونا چاہتی تھی اور میں نے تمام پیسہ یہاں بینکس میں رکھ دیا تھا، اور یہ بہت ہی مسئلہ ہے NRIs کے لیے۔ میرا اکیلی کا مسئلہ نہیں، ہزاروں لوگوں کے پیسے، امریکہ، کینیڈا، تمام رہنے والے، ان کے پیسے بینکس کنائیو کر کے بہت سارے امپلائیز مل کے ابھی سٹی بینک میں بھی 25 کروڑ کا گھپلا ہوا ہے، اور کل کی اخبار میں ہے ٹائمز آف انڈیا میں۔ خیر، وہ میرا مقصد تھا کہ میں پرائم منسٹر سے ذاتی طور پہ ان سے مخاطب ہو کے کہوں کہ اس پرابلم اور اس مسئلے کے لیے آپ کیا کریں گے۔ تو اس سے کچھ مایوسیت یوں ہوئی کہ جتنے بھی منسٹر اور خاص طور پہ پرائم منسٹر جو کل آئے، تو کچھ ایسا سلسلہ تھا کہ یعنی لگا کہ وہ کہیں چاند پہ ہیں، آسمان پہ، اور ہم دوسرے ملک میں ہیں۔ آپ لوگوں کی بات چیت نہیں ہوگی؟ بات چیت کرنے کا موقع ہی نہیں ملا، کوئی انٹریکٹ کرنے کی صورت ہی پیدا نہیں کی گئی۔ اور پھر دوسرا، میں آپ سے صرف یہ کہنا چاہ رہی ہوں، یہ بھی سوال کہ یہ تمام اہتمام ہے NRIs کے پیسے کے لیے۔ There's no other reason. They want our money کہ یہاں پہ انویسٹ کی جائے۔ اگر وہ منی ہماری آ کے یہاں چوری ہو جائے تو ہال کے اندر کم از کم 2/3 2/3 میڈیا اور سپانسرز اور ان کے گورنمنٹ آفیشلز، پرواسیوں کو تو کونے میں ڈال دیا گیا ہے۔ اچھا، یعنی آپ کی توقعات کے مطابق یہ پروگرام نہیں ہو رہا ہے اور اس میں آپ کی بات نہیں سنی جا رہی؟ نہیں، بالکل کوئی سنی نہیں جا رہی ہے بات۔ یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک، بہت جلد حاضر ہوں گے۔ اورنگ آباد میں واقع درگاہ حضرت نظام الدین کلیمی چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی کیا ہے تاریخی اہمیت؟ دیکھیے پروگرام بارگاہ عقیدت میں بدھ کی رات 8:30 بجے اور جمعہ دوپہر 2:30 بجے صرف ETV اردو پر۔ بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں خبرنامہ۔ سیفئی مہوتسو میں پانی کی طرح کروڑوں روپے بہانے کے بعد اتر پردیش حکومت نے بازآباد کاری کے لیے ترس رہے مظفر نگر فساد متاثرین کے زخموں پر پھر ایک بار نمک چھڑکا ہے۔ ریاست کی فلم پالیسی بنانے والی فلم بندھو کمیٹی کی سفارشات کو منظوری دیتے ہوئے اکھلیش حکومت نے مادھوری دیکشت کی فلم 1.5 عشقیہ کو 1 کروڑ روپے کی امداد کو منظوری دے دی ہے۔ 1.5 عشقیہ کے علاوہ 1 کروڑ کی رقم سیف علی خان کی فلم بلیٹ راجا کو بھی دی جائے گی۔ یوپی حکومت کا جواز ہے کہ ایسا کرنے سے دیگر فلم پروڈیوسر یوپی میں فلم کی شوٹنگ کریں گے۔ مظفر نگر فساد متاثرین کی قسم پرسی کی حالت کے چلتے بالی ووڈ اداکار کی سیفئی مہوتسو میں شرکت پر سیاسی و سماجی گوشوں سے تنقید کی جا رہی ہے، لیکن سلمان خان نے سیفئی مہوتسو میں پرفارم کرنے کا دفاع کیا ہے۔ سلمان کے مطابق وہ جہاں بھی پرفارم کرتے ہیں اس سے انہیں وہاں کے مقامی افراد کی صحت اور تعلیم کے شعبوں میں مدد کا موقع ملتا ہے۔ سلمان خان کے